ढेरों लहसुन छीलेंगे जी 5 मिनट में, बिल्कुल नए तरीक़ों के साथ। आप देख के हैरान रह जाएंगे। घंटों का काम होगा मिनटों में ख़त्म, और बहुत ही कम टाइम में नए तरीके जो हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूंगी इस वीडियो में। बस आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल पे न्यू हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। होपफुली आप सब खैरियत से होंगे जी। आज की वीडियो में आपके साथ नए तरीके शेयर करने लगी हूँ कि घंटों का काम जो है ना वो आपका मिनटों में ख़त्म होगा, बहुत ही कम टाइम में, और बहुत ही आसानी से। आप जितना मर्ज़ी लहसुन 40 किलो 50 किलो देसी लहसुन हो, दूसरा लहसुन हो, आसानी से छीन लेंगे। स्टार्ट करते हैं। टिप नंबर 1 मेरी ये है जी, हर घर में होता है शॉर्पनर। ये शॉर्पनर जो बच्चे जो है जिससे अपनी पेंसिल शॉर्प करते हैं ना, वो वाला शॉर्पनर है। क्योंकि सम टाइम हम बैठे बैठे स्टार्ट हो जाते हैं ऐसे ही फिंगर्स के साथ इसको छीलना, तो उससे क्या होता है हमारे नेल में या तो लहसुन जो है वो आगे से फंस जाता है, जिससे काफ़ी ज़्यादा पेनफुल हो सकता है। तो आपने करना क्या है, आपने शॉर्पनर ले लेना है और इसके अंदर आपने यहाँ ऊपर से इसका डाल के तो इस तरह इसको घुमाना है, बिल्कुल ऐसे जैसे बच्चे पेंसिल शॉर्प करते हैं ना, इस तरीके से आपने इसको शॉर्प करना है। इससे क्या होगा, इसका जो हेड है वो आराम से ऊपर से रिमूव हो जाएगा और आप आसानी से इसको छील सकेंगे, बिल्कुल थोड़े से टाइम में और आसानी से। ये देखें कि आपके सामने आप देख रहे हैं ये छिलका आसानी से उतर रहा है, ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगेगी, और जो फिंगर्स हैं आपकी ये भी ख़राब नहीं होगी। इससे काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं जब आप नेल वगैरह से इसको छीलने की कोशिश करते हो ना, तो आपके नेल जो हैं वो अंदर की तरफ हो जाते हैं इससे, और काफ़ी पेन होती है। तो ये बहुत ही आसान सा तरीका है और बहुत ही यूनिक है। आसानी से आप घर में बैठे इस तरीके से बैठे बैठे लहसुन छील सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट टिप मेरी ये है जी, देसी लहसुन जो होता है ना, इसको छीलना जो है काफ़ी मुश्किल काम लगता है। छोटा छोटा होता है और इस पर काफ़ी ज़्यादा टाइम भी लग जाता है। आपने करना क्या है, जब भी आपने खाना बनाने लगना है, सब्ज़ी वगैरह कट करने लगनी है, उससे पहले आपने एक बाउल में पानी ले लेना है। उसमें ये लहसुन इस तरह अलग करके आपने मसल के इस तरीके से बिल्कुल इसकी जो है ना अलग हो जाएंगी। ये पानी में डाल के आपने तकरीबन 10 मिनट भी नहीं होंगे, आपने भिगो के इसको रख देना। जितना मर्ज़ी लहसुन होगा ना, आपने पानी भिगो के रख देना। ये देखिए कितनी आसानी से इसका छिलका रिमूव हो रहा है, बहुत ही आसानी से, और आपको कोई इतना मुश्किल काम नहीं होगा, बहुत आसानी से ये रिमूव हो जाएगा। सिर्फ 10 मिनट में जितना मर्ज़ी लहसुन हो ना, ये आप आसानी से छील सकते हैं। क्योंकि देसी लहसुन जो होता है ना, उसका छिलका बहुत बारीक बारीक होता है और उसको रिमूव करना बहुत ही मुश्किल लगता है। और जैसे कि अब आप ईद हो या कोई भी फंक्शन हो, उसके लिए लहसुन वगैरह छील के रखना, और गर्मियों में ख़ासकर हम लोगों को होता है कि कम से कम टाइम हमारा जो है ना वो किचन में सर्व हो, गर्मी बहुत ज़्यादा होती है। तो उसके लिए आप ये तरीके जो हैं, छोटी छोटी टिप्स आजमाएं, इंशाल्लाह जो है ना आपका काम घंटों का जो है ना वो मिनटों में हो जाएगा। तो ये आपके सामने जो है मैंने लहसुन इस तरीके से छीला है और आसानी से सारा छिलका जो है वो रिमूव हो गया है। आपने मुझे लाजमी अपने कमेंट्स में बताने हैं कि आज की वीडियो में आपको कौन सी मेरी टिप जो है ना वो सबसे ज़्यादा पसंद आई। कमेंट में लाजमी बताइएगा, और ये टिप्स जो हैं ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स फैमिली में शेयर करें ताकि सबके काम आ सकें। चलते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट टिप मेरी ये है जी, ये देखें इस तरह जो है ना हर घर में होता है, स्टेनर्स कहते हैं इसे, स्टेनर कह लें, कुछ भी कह लें, जो आप ये यूज़ करते हैं पकौड़े वगैरह निकालने के लिए, ऑयली चीज़ें। इसमें आपने इस तरह जितना लहसुन है ना आसानी से इसके अंदर आता है वो आपने डाल लेना है, और आपने आग जला लेनी है। चूल्हे का फ्लेम जो है वो आपने लो ही रखना है, क्योंकि ज़्यादा तेज़ फ्लेम करेंगे ना तो ये इसके छिलके जो हैं वो जलेंगे और उतना ज़्यादा ये फैलेगा। तो बस इसके छिलके हमने यहाँ पे जला लेने हैं। ये आप देख रहे हैं ये आग पकड़ना स्टार्ट हो गया है, क्योंकि इसके छिलके जो है ना सारे ऊपर से जल जाएंगे। अच्छा, इस तरीके से आपको लगे कि शायद ये लहसुन जो है ना यहाँ पे कुक हो जाएगा, तो ऐसा कुछ नहीं होगा। लहसुन अंदर से बिल्कुल कुक नहीं होगा, ऊपर से इसके सारे छिलके जो है ना वो जल जाएंगे, और आपने इसको थोड़ी देर फिर उतार के इसको साइड पे आपने रख लेना है। फ़ौरन इसको छीलने नहीं बैठ जाइएगा, वरना आपके हैंड्स जो है ना वो जल जाएंगे, क्योंकि ये ज़्यादा गर्म हो जाएगा। यहाँ से ये देख रहे हैं आपके सामने बिल्कुल मैंने कोई स्टेप जो है ना वो यहाँ से स्किप नहीं किया, और बहुत आसानी से आपका ये छिलका रिमूव हो गया है।
بالکل ہی تھوڑے ٹائم میں. اس طریقے سے آپ کا ٹائم جو ہے نا وہ بہت زیادہ بچ جاتا ہے. کچن میں بہت زیادہ گرمی ہوتی ہے اور کچن میں اس طرح کام کرنا نا بہت مشکل ہوتا ہے. خاص کر ورکنگ لیڈیز جو ہوتی ہیں ان کے پاس بالکل ٹائم نہیں ہوتا, اور ہاؤس وائف جو ہے نا وہ تو 24 گھنٹے کی ڈیوٹی ہوتی ہے ان کی, تو ان کے پاس تو بہت ہی کم ٹائم ہوتا ہے. ہر کام جو ہے نا وہ کم ٹائم میں کرنا چاہتی ہیں. تو اس طریقے سے یہ دیکھیں کتنی آسانی سے یہ چھلکا اوپر سے سارا ریموو ہو جائے گا. جلنے کی وجہ سے وہ آسانی سے اتر رہا ہے. تو آئی ہوپ آپ کو میری یہ ٹپ بھی جو ہے نا وہ اچھی لگی ہوگی. اور کبھی کبھی آپ کے پاس جو ہے نا یہ اگر اسٹینر بھی نہیں ہے یا اس طرح کا کوئی بھی چیز نہیں ہے تو آپ کے پاس چیز جناب نیکسٹ جو ہے, ہر گھر میں نائف تو لازمی ہوتا ہے نا. آپ نے اس طرح اس کو نائف کے اندر ڈالنا ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد جی نائف کے اندر ڈال کے آپ نے چولہا جلا لینا ہے اور اس طریقے سے اس کو اوپر سے سارے کو جلا لیجئے گا. یہ جو طریقے ہیں آپ کے ساتھ میں شیئر کر رہی ہوں نا, یہ بالکل نیو ہیں, پہلے آپ نے کسی بھی طرح نہیں دیکھے ہوں گے. بہت سے ایسے ڈیفرنٹ طریقے ہوتے ہیں جو چھوٹے چھوٹے ہم یوز کر کے اپنے کام کو کم وقت میں کر سکتے ہیں. اس طرح سے ہمارا ٹائم جو ہے وہ کم سے کم یوز ہوتا ہے اور ہمارا کام جو ہے نا وہ بھی آسانی سے ہو جاتا ہے. تو اس طریقے سے پھر اس کو بھی تھوڑا سا ٹھنڈا کر لیں گے اور ہم اس کا چھلکا ریموو کر لیں گے. کوئی چیز نہ ملے تو آپ کے پاس نائف تو گھر میں ہوتا ہی ہے نا, تو آپ نے نائف کے ساتھ اس طریقے سے اس کا چھلکا اتار لینا ہے. یہ دیکھیں یہ کتنی آسانی سے ریموو ہو رہا ہے اور اندر سے بالکل یہ کوک نہیں ہوگا. آپ کو لگے کہ شاید اندر سے کوک ہو جائے گا, تو اندر سے ایسا کچھ نہیں ہوگا. تو یہ میں نے آپ کو یہ طریقہ بھی آسانی سے کر کے بتا دیا. اب چلتے ہیں ہماری نیکسٹ ٹپ کی طرف. امید ہے آپ لوگوں کو میری ٹپ اچھی لگی ہوگی. اب یہ دیکھیں جی, یہ بیٹر ہر گھر میں اویلیبل ہوتا ہے. آپ نے اگر بیٹر نہیں ہے تو آپ پہلے والی کوئی ٹپ یوز کر لیجئے گا, لیکن اگر بیٹر ہے نا تو اس کے اندر جو ہے آپ نے لہسن کو ڈال لینا ہے. کس طریقے سے ڈالنا ہے, جہاں سے یہ رنگز اس کے زیادہ آسانی سے, یہ دیکھیں یہاں سینٹر کے میں سے آپ نے پکڑ لینا ہے اور اس کے اندر یہ لہسن کو ایڈ کر لینا ہے. میں آپ کو ایک ہی لہسن جو ہے نا اس کے کر کے دکھا رہی ہوں تاکہ آپ لوگوں کو سمجھ آ جائے اس کے. اچھا یہ سب سے بیسٹ ٹپ ہے, کیونکہ یہ ٹپ کیا کرے گی, یہ آپ کا چولہا وغیرہ جو سائڈوں سے گندا ہو جائے گا نا برن کرنے کی وجہ سے, وہ اوپر کچھ شعلے وغیرہ نکلتے ہیں تو یہ کافی زیادہ میس ہو جاتا ہے. آپ کا کچن جو ہے نا کافی زیادہ میسی ہو جائے گا. تو یہ جو آپ کے ساتھ ٹپ شیئر کر رہی ہوں نا, یہ ہینڈ بیٹر والی, یہ بہت زبردست ہے. اس کے اندر ہی ہوتا ہے لہسن, تو اس سے زیادہ اڑتا نہیں ہے اور آپ کا جو چولہا وغیرہ ہے وہ گندا بالکل نہیں ہوتا. تو اس طریقے کو اگر آپ یوز کرنا چاہیں تو آپ اس طریقے سے یوز کر سکتے ہیں اور آسانی سے اس طریقے سے بھی اوپر سے سارے لہسن کا چھلکا جو ہے وہ جل جائے گا. یہ ساری جو ٹپس ہیں آپ کے ساتھ میں نیو شیئر کر رہی ہوں, بہت ہی زبردست, ایک ہی ویڈیو میں آپ کو ساری ٹپ دیکھنے کو مل جائیں گی. بس آپ اس کو بھی نکال کے تو آپ نے ٹھنڈا کر لینا اور آسانی سے اس طریقے سے بھی چھلکا ریموو ہو جائے گا. بس یہاں پہ ویز جو ہیں وہ اس کو یوز کرنے کے ڈیفرنٹ ہیں اور باقی پروسیس جو ہے نا وہ سیم ہی ہے. بس آپ جو مرضی چاہیں اپنے پاس جو آپ کے پاس اویلیبل چیز ہے نا اس طریقے سے آپ چھلکا ریموو کر سکتے ہیں. تو یہ میں نے آپ کو سارے طریقے کر کے بتا دیے ہیں. آئی ہوپ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی, اور ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا نا تو میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ جلدی سے سبسکرائب کر لیں اور زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو شیئر کریں اپنے فرینڈز اور فیملی میں, تاکہ سب لوگوں کو کام آ سکیں, آسانی ہو جائے ان کے کام میں, گھنٹوں کا کام ان کا بھی منٹوں میں ہو جائے. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ, بائے بائے.